अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम दी बिटर टुट सां गॾु आऊं आहियां मुश्ताक सरकी। नाज़रीन, कराची में हिकिड़ो अहम इशू आहे जेको मुख़्तलिफ़ वक़्तनि ते डिस्कस त थींदो रहे पर उनजो हल नज़र नथो अचे, छाकाणि त हीउ अहिड़ो मामिलो आहे जंहिं ते असांखे हुकूमती जेको आहे संजीदगी बि नज़र अचे पई। उन सां गॾोगॾु जिन ते इल्ज़ाम आहे उहे बि मुख़्तलिफ़ वक़्तनि ते मीडिया जी ख़बरुनि में ज़ीनत बणिजंदा रहनि था। ऐं ॿियो जेको फैक्शन आहे उहो शहर जी मालिकी जी दावा करे उन्हनि मामलनि ते तमामु घणो एक्टिविज़म जो मुज़ाहिरो करे पियो। यकीनन तव्हां सम्झी विया हूंदा त जेको डंपर्स जो इशू आहे ऐं जेके रोड हादसा सिंध जी दिलि कराची में थियनि पिया ऐं उन मथां पहिरियों भेरो ॾिसूं पिया त पीपुल्स पार्टी MQM हिक ॿिए जे आम्हूं साम्हूं नज़र अचनि पियूं ऐं शहर जी मालिकी जी दावेदारी कनि पियूं। ज़ाहिर आहे इन ते जेतिरो बि अफ़सोस कजो घटि आहे त क़ीमती इंसानी जानुनि जो ज़िया थिए थो ऐं माण्हू जेके ख़ासि तौर ते मोटरसाइकिल सवार आहिनि ऐं उन में नंढड़ा मासूम ॿारड़ा बि आहिनि। असां ॾिसूं पिया त न्यू बॉर्न बेबी बि इन में हयाती विञाए चुको आहे। हर उमिरि जो शख़्स मर्द ऐं औरत सभु इन में जेके ज़द में अचनि पिया, चिबाड़जी हयातियूं विञाइनि पिया, इन में का बि असांखे रोकथाम नज़र नथी अचे। याने इहो मामिलो रुकजण जो नालो ई नथो वठे। इन में कहिड़ा फिलाज़ आहिनि, याने फेलियर किथे आहे, इन खे जाचण जे लाइ असां अॼु ही प्रोग्राम कयूं पिया। हिकु अहम इशू आहे कराची में, इन मामले ते तमामु घणी असांखे शहरनि में बेचैनी नज़र अचे पई। हर इलाइक़े में डंपर आज़ादु आहिनि, हेवी व्हीकल जेका आज़ादु आहे। हुकूमती पाबंदी बावजूदु ॾिसूं पिया त उन SOPs ते अमल थींदे नज़र नथो अचे। उनजो वाज़े सबूत आहे त रिसेंट जेको राशिद मिनास रोड ते हिकिड़ो अफ़सोसनाक वाक़ियो पेश आहे जंहिंमें तेज़ रफ़्तार डंपर ऐं ड्राइवर जी ग़फ़लत सबबु हिकु मोटरसाइकिल खे डंपर हिट कयो। सग़ीर सेंटर जेको हिकिड़े मशहूरु शॉपिंग मॉल जे भरिसां जो इलाइक़ो आहे, उते उन डंपर तेज़ रफ़्तारी में हिकु बाइक खे हिट कयो जंहिंमें उनजो बाइक सवार वालिद, उनजी न्याणी ऐं उनजो पुटु जेको नौजवान आहे उहे सवार हुआ। टई चिबाड़जी सख़्तु ज़ख़्मी थिया पर इस्पताल पहुचण खां अॻु भाउ ऐं भेण शहीद थी विया। यकीनन इहो वाक़ियो अफ़सोसनाक हुयो ऐं जीअं ई शहरनि खे ख़बर पई त यूथ जेको स्पॉट ते मौजूदु हुयो, उन्हनि कावड़ वचां कुझु माण्हुनि 7 खां 8 डंपर जेके साड़े एहतजाज रिकॉर्ड करायो। उन खां पोइ ॾिठोसीं त रातो राति हुकूमती संजीदगी नज़र आई। इन ते न त 2 नौजवान न्याणी ऐं उनजो भाउ शहीद थिया बेगुनाह, पर इन ते हुकूमत जी अखि पटी जॾहिं डंपर साड़िया विया। असेंबली फ्लोर हुजे, थाणो हुजे या कराची जा हाई अप्स हुजनि पुलिस वारा, उहे असांखे तमामु घणा एक्टिव नज़र अचनि पिया टिल डेट जॾहिं असां प्रोग्राम कयूं पिया। उनजो वाज़े मिसालात त डंपर साड़ण जी जेका FIR आहे उहा दहशतगर्दी कलम हेठि दाख़िल कई विया। उन खां पोइ मुसलसल गिरफ़्तारियुनि जो सिलसिलो जारी आहे। राति बि सग़ीर सेंटर जेको आहे उते पुलिस चढ़ाई कई आहे ऐं केतिरा ई नौजवान उतां गिरफ़्तार कया विया आहिनि। इन हवाले सां असां सां गॾु स्टूडियो में असांखे जॉइन कयो आहे लियाकत महसूद, जेको डंपर एसोसिएशन जो सदर आहे ऐं जेके हैवी व्हीकल आहे पाकिस्तान जी उनजो बि हू सदर आहे। गॾोगॾु असां सां फ़ोन कॉल ते स्टूडियो में जॉइन करे रहिया आहिनि उतां जो MP आहे आदिल अस्करी साहब, जंहिंजो तालुक़ु MQM सां आहे। ऐं गॾोगॾु जेका कमेटी सरकार जोड़ी आहे त इन खे इन्वेस्टिगेट कयो वञे, इम्पार्शियल इन जी तहक़ीक़ात करे जेके असल गुनाह जा मुर्तकिब आहिनि, जिन डंपर साड़िया आहिनि, उन्हनि सां उन्हनि खे गिरफ़्तार करे उन्हनि खे कानून जे कटड़े में आंदो रहे। त उन कमेटी खे हेड पियो करे उतां जो वेस्ट जो DIG इरफान बलोच साहब, जेको भी असां सां फ़ोन कॉल ते इन प्रोग्राम में मौजूद आहे। तव्हां सभिनी जी मेहरबानी। मैं शुरू करूँगा आदिल अस्करी भाई आपसे कि आप बताएं कि असल ये वाक़या कैसे पेश आया और पोस्ट इंसिडेंट जो आप एक्टिविज़म देख रहे हैं हुकूमत की या बिलखुसूस पुलिस की, DI साहब भी हमारे साथ हैं, वो सुन रहे हैं, क्या कहेंगे आप? जी बहुत शुक्रिया मुश्ताक साहब, आपने मुझे अपने प्रोग्राम में दावत दी। और मैं समझता हूँ कि ये जो गवर्नमेंट पॉलिसी होती है वो गवर्नमेंट पॉलिसी इम्प्लीमेंट होनी चाहिए। अच्छा, चूंकि ये इम्प्लीमेंटेशन और पॉलिसी, आपको पता है कि असम्बली के अंदर कानून साजी तो हो जाती है लेकिन कानून की इम्प्लीमेंटेशन ज़रा मसाइल पैदा होते हैं, क्योंकि जो पूरा हमारा एक पूरा सोशल नेटवर्क है, वो जो सोशली जो है ना, वो हम एक तरह से हम बहुत ही मुश्किल हालात में हैं। तो अब जो इस तरह के इंसिडेंट होंगे तो इसके जो नताइज होते हैं वो फिर बड़े भयानक होते हैं। तो जैसे कि ये इंसिडेंट हुआ राशिद मिनास पर,
ایک ڈمپر والے نے ہٹ کیا ایک 22 سال کی لڑکی جس کی شادی تھی اگلے ماہ، اور ایک اس کا بھائی 14 سال کا، وہ دونوں موقع پر ہلاک ہو گئے اور سر کا بھیجا باہر آ گیا، اور جو والد تھے وہ زخمی ہو گئے۔ اس کے ریاکشن میں وہاں پر جب یہ انسیڈنٹ ہوا اور لوگوں نے وہاں پر دیکھا تو وہ لوگ جو ہے وہ اشتعال میں آئے، اور اشتعال انگیزی شہر میں صوبے میں بڑھتی جا رہی ہے، یہ کسی بھی جگہ پر سندھ کے کسی بھی حصے میں کم نہیں ہو رہی ہے۔ اس کے نتائج یہ والی پولیس روک بھی نہیں سکتی ہے، یہ جتنی بھی کوشش کر لیں گے یہ سارے افسران یہ کر نہیں سکیں گے اتنی آسانی سے۔ تو اس کے نتائج میں یہاں پر پھر بچوں کو اٹھایا گیا اور بہت سارے لوگوں کو نقصان ہوتا ہے اس میں۔ جتنے اوپر کے افسران ہیں ان کو اندازہ نہیں ہوتا کہ نیچے جو چونکہ اوپر سے جو چیزیں خراب ہوتی ہیں وہ ٹاپ ٹو باٹم ہوتی ہیں، تو باٹم پہ جو عام سپاہی ہوتا ہے وہاں سے پھر جو ہے نا مسائل پیدا ہونا شروع ہوتے ہیں۔ جب وہ اٹھاتے ہیں تو ان کا سٹائل اٹھانے کا کوئی موثر ماچھرو جیسا نہیں ہوتا ہے، جیسا جو سلسلہ پورے صوبے سندھ کا چل رہا ہے ویسے ہی طریقے سے وہ اٹھایا جاتا ہے۔ تو جب ان کو اٹھاتے ہیں تو ان کے ماں باپ پریشان ہوتے ہیں، ان کی چیزیں خراب ہوتی ہیں۔ اب جو کرنے والے ہوتے ہیں، میں اس کو نہیں بول رہا ہوں کہ یہ ٹھیک بات ہے یا غلط بات ہے، میں تو صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ جو ہمارے جو وزیر ہیں، جو حکومتی وزیر ہیں ہمارے کوئی 17 سال سے، انہوں نے اس طرح کی بات کی کہ بھائی موٹر سائیکل والے جو ہے وہ اوبے نہیں کرتے لا کو، بھائی لا کو اوبے نہیں کرتے ہیں، کبھی ہیلمٹ نہیں ہوتا، کبھی لائٹ نہیں ہوتی، تو بھائی آپ ان کو پکڑیں، لا امپلیمنٹ کریں، ان سے چلان لیں، ان کا چلان کریں، ٹھیک ہو جائیں گے۔ پہلے تنبیہ کریں، متنبہ کریں، اس کے بعد ان سے چلان لیں، لیکن یہ چلان نہیں لیتے ہیں، یہ چلان کے پیسے اتنے کلیکشن ہی نہیں ہوتی ہے، یہ رشوتوں میں چلے جاتے ہیں، سب کو پتا ہے۔ کوئی ایسا، میں آپ کو اس آپ کے میڈیا چینل کے تھرو بتانا چاہتا ہوں، میری 42 سال کی عمر میں آج تک مجھے کسی رینجرز والے نے جب بھی روکا ہے نا، مجھ سے کبھی پیسے طلب نہیں کیے، لیکن کبھی کسی پولیس والے نے روکا ہے نا، ایسا ہو ہی نہیں سکتا اس نے 3 باتیں نہ کی ہوں کہ چائے دے دو یا پھر عیدی دے دو یا کوئی ہمارا خیال کر لو۔ یہ پورا معاشرہ جو ہے وہ تباہ ہو چکا ہے۔ اور میں جو یہاں پر میرے یہ جو 2 دوست بیٹھے ہوئے ہیں، آپ نے جن کا ذکر کیا، محسود صاحب، یہ ویسے ہی کراچی میں بہت مشہور ہو چکے ہیں۔ میری ان سے گزارش ہے کہ کہتے ہیں انگریزی میں واٹ ٹو سے واٹ ناٹ ٹو سے، اور امپورٹنٹ کیا ہے واٹ ناٹ ٹو سے، کیا نہیں کہنا ہے، یہ ضروری ہے۔ تو میری ان سے گزارش ہے کہ جیسے ہمارے نبی کا وہ ہے نا کہ ان کا اخلاق اتنا بلند تھا، گڑ نہیں دے سکتے، گڑ جیسی بات کرنی ہے، مشکل حالات ہوتے ہیں آپ بھی، اور یہاں پر جو جیسے اب ایریل فائرنگ کے اندر کل ایک انسیڈنٹ میں فیملی کے پاس گیا تو اس میں بہت سارے نوجوانوں کو اٹھایا ہوا ہے ڈسٹرکٹ سینٹرل کی پولیس نے۔ میری عرفان بلوچ صاحب سے بھی بات ہوئی تھی، ان کو بھی پتا ہے، میں ان کے ساتھ فالو اپ پر ہوں۔ کیا کریں وہ مجبور ماں باپ، یار ماں باپ کوئی کم از کم جو بچہ اٹھایا جاتا ہے اس کے ماں باپ کو بلاؤ تاکہ پتہ چل جائے کہ خاندانی ہے غیر خاندانی ہے، کیا اس کا فیملی بیک گراؤنڈ ہے، کتنا پڑھا ہوا ہے، تاکہ یہ تو، اور آپ جو نان کرمنلز ہیں ان کو کرمنلز کے درمیان آپ ان کو کوئی لائن نہیں کھینچیں گے اور ان کو کرمنل کنسیڈر کریں گے تو یہ معاشرہ اور بگاڑ پیدا ہو جائے گا۔ ویسی ہمارے ہاں نہ تعلیم ہے، نہ صحت ہے، اور لا انفورسمنٹ ایجنسی یہ کتنا کام کر لیں گے؟ یہ 1 سال کی پوسٹنگ ہے، 2 سال کی پوسٹنگ ہے، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ چیزیں بہتر ہو سکتی ہیں، لیکن اپنا جو زبان ہے اس کا استعمال بالکل ٹھیک ہونا چاہیے، اور کوئی بھی ایسی بات نہ ہو جس سے کسی کی دل آزاری ہو، کسی کمیونٹی کی دل آزاری ہو، یا کسی کو ایسی بات لگے۔ تو یہ اس اینگل پر جو ہے نا ان لوگوں کو کام کرنا چاہیے اور اسی اینگل سے سوچنا چاہیے۔ تو یہ جو جتنے بھی اس کے انسیڈنٹ میں، یہ جو ڈمپر انسیڈنٹ ہوا راشد مناس پر، اس میں کئی بچے اٹھائے گئے ہیں، اور آپ کو یقین کے ساتھ کہتا ہوں آپ ان کی شکلیں دیکھیں تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ وہ کرمنل نہیں ہیں، ان کو کرمنل بنایا جا رہا ہے۔ تو یہ ایٹروسٹی، یہ انارکی اور پھیلے گی، اس سے نقصان ہوگا۔ یہی تو رونا ہے کہ وہاں پر بھی ایسا ہی ہے، دوسری جگہوں پر ارباب اختیار میں، یہاں پر بھی ایسا ہی ہے۔ یہ ہوگا کیا؟ اس کے نتائج کیا ہیں؟ مجھے تو لگتا ہے کہ کوئی قومی اتفاق رائے ہے اس صوبے کے لیے، اور اس صوبے کو ایسے ہی رکھنا ہے۔ مجھے نہیں سمجھ میں آتا ہے کہ ہوگا کیا۔ بعض اوقات بڑی ڈس اپوائنٹمنٹ ہو جاتی ہے، بڑی آپ بندہ اسٹریس میں جو ہے وہ اس حد تک سوچنے لگتا ہے کہ یہ کس طرح سے یہ شہر بچے گا، کس طرح سے یہ ہمانگی، مساوات، بھائی چارگی پھیلے گی۔ یہ بڑا مشکل کام ہے۔ تو ٹھیک ہے عادل بھائی، ڈی آئی جی صاحب ہمارے ساتھ ہیں، آپ ہمارے ساتھ ہی رہیں، ڈی آئی صاحب سے پوچھتے، آپ کی بات انہوں نے سنی بھی ہے۔ ڈی آئی صاحب آپ کا شکریہ، آپ نے جوائن کیا۔ آپ نے سنا ایک علاقے کا منتخب ایم پی اے، ان کی گریونسز آپ کے سامنے کہ ٹاپ ٹو باٹم
ایک پالیسی دی گئی ہے کہ بھائی یہ جو ڈمپر جلیں لوگوں کو اٹھاؤ, گرفتار کرو, بے گناہوں کو اندر ڈالو, ATC کے پرچے دے دو, اور وہ بے گناہ لوگ جتنی میجارٹی میں مجھ تک بھی شکایتیں پہنچی ہیں کہ بھائی جو بھی CCTV میں نظر آیا اس کو انہوں نے اٹھا لیا اور دھر لیا, پھر ریڈ پہ ریڈ ہوتے جا رہے ہیں. تو کون سا ایسا پریشر ہے DI صاحب, آپ کا ایک پبلک ریپوٹیشن بہت زبردست ہے کہ آپ کوئی پریشر نہیں لیتے تھرو آؤٹ یور سروس, تو یہاں پر کیا مجبوری ہے عرفان بلوچ صاحب کی کہ ان کو نظر نہیں آتا یہ جو باٹم لیول پر MPA صاحب کہہ رہے ہیں کہ جو انارکی پھیلی ہوئی ہے؟ تھینک یو, بہت مہربانی آپ کی مشتاق صاحب, آپ نے مجھے انوائٹ کیا اور اپنا موقف اور پولیس کا موقف اور پروونشل گورنمنٹ کا جو موقف ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. پہلی بات تو یہ ہے کہ جو اس طرح کے واقعات ہوتے ہیں دونوں طرف سے یہ ٹھیک نہیں ہوتے. یعنی کہ اگر ٹینکر یا ڈمپر کسی کو کچلتا ہے تو اٹس ویری بیڈ. اگر وہاں پہ کسی کی, جس طرح MPA صاحب نے کہا کہ جب وہ لوگ وہاں پہ لاشیں دیکھتے ہیں تو پھر وہ پرووک ہوتے ہیں, ایموشنلی وہ چارج ہوتے ہیں, اس میں کوئی شک نہیں ہے. لیکن انفارچونیٹلی ہوتا یہ ہے کہ اس میں پھر کچھ ایسے لوگ بھی آ جاتے ہیں جو پھر پراپر ان کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ ہم کوئی لسانی فساد کروائیں یا پھر ہم کوئی اس طرح کی دہشت گردی کریں جس سے بہت زیادہ نقصان ہو. ہمارا تو کام یہ ہے کہ میں آپ کو یہ بتاؤں کہ جس طرح آپ نے بھی ابھی بھی بات کی, پھر اپنے انٹرو میں بات کی, پھر MPA صاحب نے بھی اس کی طرف اشارہ کیا کہ شاید پولیس کسی کے ساتھ ناجائزی کر رہی ہے. میں آپ کو وثوق سے کہہ سکتا ہوں کہ پولیس اس کیس میں کسی کے ساتھ ناجائزی نہیں کر رہی, اور میں MPA صاحب کے ساتھ بلکہ باقی جو ہمارے دوست MPA وہاں کے موجود ہیں ان کے ساتھ بھی ہم کنٹینیوس رابطے میں رہتے ہیں, کمیونٹی کے لوگوں کے ساتھ رابطے میں رہتے ہیں. ابھی بھی آپ ایسے اندازہ لگائیں کہ وہاں پہ تو لوگ تھے کوئی 200-250, ہم نے جو گرفتاری ڈالی ہے وہ 15 لوگوں کی صرف گرفتاری ڈالی ہے ابھی تک, صرف اس وجہ سے کہ کوئی جو بے گناہ آدمی ہے وہ اس میں چلان نہ ہو جائے. جو اسپیسیفک لوگ اس میں کاروائی میں ہیں جنہوں نے اس کو جلایا ہے, ہم صرف اور صرف اس کی طرف جا رہے ہیں. پہلے دن جتنے لوگ ہم نے اٹھائے, کیونکہ کافی زیادہ مشتعل تھے لوگ بھی, اور ہمیں یہ خدشہ تھا کہ دونوں پارٹیاں آپس میں لڑنا پڑے. ٹینکر ایسوسی ایشن نے بھی وہاں پہ دھرنا لگایا, خیمے لگائے, روڈ بلاک کیے. تو اس مسئلے کو حل کرنے کے لیے ہم نے واقعی کریک ڈاؤن کیا, لیکن اس میں جتنے بھی بے گناہ تھے پہلے دن ہی ہم نے چھوڑ دیے, اور جتنے ابھی ہم نے ریمانڈ پہ لیے صرف 15 لوگ لیے ہیں جس کی ایویڈنس ہمیں مل رہی ہے کہ اس نے اس طرح کیا ہے, تو اس کو ہم اٹھا رہے ہیں. آپ اس سے اندازہ لگائیں اگر آپ لوگوں کو کر دیں گے, اجازت دے دیں گے, وہ تو پھر ہر ٹینکر کو جلانا شروع کر دیں گے. کیا ہم چاہتے ہیں کہ سارے ٹینکروں کو ہم جلا دیں؟ جس طرح کی MPA صاحب نے بات کی کہ اس کو ہم امپروو کر سکتے ہیں, اور وہ امپروومنٹ لائی جا رہی ہے. پروونشل گورنمنٹ, انسپیکٹر جنرل آف پولیس, ٹریفک پولیس اس کے اوپر بالکل کام کر رہی ہے اور دن رات اس کے اوپر کام کر رہی ہے کہ ٹینکرز کو بھی ہم امپروو کریں. ان کی یعنی کہ جو روڈ پہ جب وہ آتے ہیں ان کی پراپر کلیئرنس ہو, ان کے ڈرائیونگ لائسنسز ہوں, ان کی فٹنس ہو. دیکھیں یہ ساری چیزیں ہیں جو وہ لوگ کر رہے ہیں, لیکن اگر کسی کے ساتھ ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے تو میرے خیال میں آپ سب لوگ اس کے اوپر متفق ہوں گے, کیا ہم یعنی کہ ساری گاڑیوں کو جلانا شروع کر دیں؟ اس کے لیے تو ایک پراپر قانون ہے. اب جس دن یہ جس ٹینکر نے, آپ کو میں تھوڑا سا آپ کا ٹائم لوں گا, یہ ڈمپر ہے سر, ڈمپر تھا. جس وقت اس ٹینکر نے ایکسیڈنٹ کیا اسی وقت ودن 5 منٹس پولیس وہاں پہ پہنچ گئی. اس ڈرائیور کو پولیس نے گرفتار کیا. ٹینکر جو ڈمپر تھا اس کو امپاؤنڈ کیا, اس کو تھانے پہ لے گئے. اس کے کوئی 30 منٹ کے بعد لوگوں نے پھر وہاں پہ کوئی 4 ایک جگہ پہ ٹینکر جلائے, ڈمپر جلائے, اور 3 ایک جگہ پہ, یعنی کہ 7 ڈمپر انہوں نے 15-20 منٹ کے بعد جلائے. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ وہ پرووک نہیں ہوئے ہوں گے ڈیفینیٹلی, کیونکہ 2 بچے وہاں پہ ان کے سامنے مر گئے. تو یہ ایموشنلی چارجڈ ہوتے ہیں لوگ, اور اس کو وہ ڈمپرز کو انہوں نے بالکل جلا دیا. تو جو ابھی بھی ہم کر رہے ہیں کاروائی, وہ دونوں, اگر تو ڈمپر والوں کا قصور ہوتا ہے تو پولیس اس کے خلاف کاروائی کر رہی ہوتی ہے, اور اگر کوئی آؤٹ آف کوئی ریڈ لائن کراس کر کے ڈمپروں کو جلانا شروع کر دے. اب دیکھیں نا, پہلے بھی اسی روڈ پہ 11 ڈمپر جلائے گئے. اب اس کے پیچھے تو خیر کافی چیزیں تھی جو یہاں پہ میرے خیال میں ڈسکس کرنا مناسب نہیں ہوگا, لیکن اس وقت بھی پولیس نے ہمیں بالکل نیوٹرل ہو کے کاروائی کی. یہ نہیں کہ پولیس کے گھروں پہ جا کے ہر بندے کو اٹھانا شروع کر دے, بالکل ایسا نہیں ہے. آپ نے جو بات کی کہ صغیر سیکٹر پہ ہی لوگ بیٹھے ہوئے تھے, اور DI صاحب کے فون کال میں کوئی سگنلز کا ایشو ہے. عادل صاحب, آپ نے موقف سنا DI صاحب کا. ظاہر ہے پولیس کا سربراہ ہے, اس کمیٹی کا ہیڈ ہے,
وہاں تک یہ شاید باتیں نہیں پہنچی، ان سے سختی ماؤں کی آئیں نہیں پہنچ پا رہی کہ جن کے بے گناہ نوجوان اٹھائے گئے اور بقول ڈی آئی صاحب کہ 15 لوگوں کا ریمانڈ لیا گیا ہے، لیکن ہماری مصدقہ اطلاعات کے مطابق جو ہم تک پہنچی ہیں کہ 60 سے زائد لوگ اس وقت تک مختلف جگہوں پر رکھے گئے جن کو انٹروگیٹ کیا جا رہا ہے۔ آپ کتنے مطمئن ہیں ڈی آئی صاحب کے موقف سے سر؟ دونوں صاحبان ہم سے جب کنیکٹ ہوتے ہیں دوبارہ سے پوچھتے ہیں۔ لیاقت محسود صاحب آپ کیا کہیں گے؟ ڈی آئی صاحب کی بات سنی، عادل عسکری جو ایم پی اے وہاں کے ان کی بات سنی، کیوں یہ ڈرائیور اتنے بے لگام ہیں اور آئے دن یہ واقعات ہو جاتے ہیں اور آپ پھر کھڑے ہو جاتے ہیں حکومت کو بلیک میل کرنے کے لیے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ مشتاق بھائی آپ کا شکریہ جو آپ مجھے جوائن کیا۔ ابھی تو ایم پی اے صاحب عادل صاحب کا بات تو میں نے سنا اور ڈائی جی عرفان بلوچ صاحب کا بات تو میں نے سن لیا۔ مشتاق بھائی ہمارا جو خصوصی ٹیمپر ٹرانسپورٹ ہے، آپ کو بھی پتہ ہے میں جب خیبر پختونخوا وزیرستان سے آیا تھا 2001 سے ابھی 2025 سے 24 سال کراچی شہر کے اندر تو میرا بھی ہو گیا۔ ہمارا جو ڈیمپر ٹرانسپورٹ ہے، ہمارا ڈیمپر ٹرانسپورٹ لوکل گاڑی ہے۔ جس طریقے سے ہمارا کراچی کا گاڑی کراچی شہر میں چلے گا، حیدرآباد والے تو حیدرآباد میں چلے گا، یہاں سے لے کر کشمیر بل پوری پاکستان کے اندر ہمارا ڈیمپر ٹرانسپورٹ لوکل گاڑی ہے۔ کوئی گاڑی یہاں لوڈ ہوگا پشاور، اسلام آباد، لاہور، بلوچستان، ہمارا جو ہے لوکل گاڑی ہے۔ لیکن شہر کے اندر جتنا مالبہ ہے اور کچرا ہے، بورڈنگ کا سپلائی بھی ہے، روڈ کا سپلائی بھی ہے، جس طریقے سے ملیریا سرے سے بھی بنے گا، یہاں تو جتنا سپلائی بھی دیا ڈیمپر ٹرانسپورٹ نے دیا۔ تو اس کے بارے میں مشتاق بھائی کم سے کم 5-6 مہینہ ہو گیا، تو یہ 24 سال 23.5 سال تو کراچی شہر کے اندر ایکسیڈنٹ، آپ کو بھی پتہ ہے ایکسیڈنٹ ایک حادثہ ہے، ایکسیڈنٹ کسی کا دشمنی نہیں ہے، ایکسیڈنٹ کسی کا جان پہچان بھی نہیں ہے۔ لیاقت بھائی ہمیں ڈی آئی صاحب نے دوبارہ ریجوائن کیا، ان کو کنٹینیو کرتے ہیں۔ ڈی آئی صاحب آپ اپنی بات کنٹینیو کریں، فون شاید ڈسکنیکٹ ہوا تھا۔ جی میں یہ بات کرنا اپنی بات کو کمپلیٹ کر رہا ہوں، بس ابھی تھوڑی 2 منٹ بات کر کے۔ جی پلیز۔ یہ کہ میں یہ آپ کو یا یہ جو لیاقت مسعود صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، ایم پی صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، یا جو بھی ہمارے زون کے یا جو علاقے کے موجودین ہیں اور ایم پی ایز ہے، میں ان کو یقین دلاتا ہوں کہ جو بھی ہم پولیس کرے گی پیورلی انویسٹیگیشن کے ساتھ کرے گی اور میرٹ کے ساتھ کرے گی۔ ہمارے اوپر کوئی پریشر نہیں ہے، کوئی ہمارے اوپر اس طرح کی بات نہیں ہے کہ ہم کسی کو غلط چالان کریں، کسی کو غلط طریقے سے گرفتار کریں یا پولیس کسی انلیگل ایکٹیویٹی میں ملوث ہو۔ اور ایم پی اے صاحب میرے ساتھ رابطے میں ہیں اور ہم کوآرڈینیشن سے اس کو ہینڈل کر رہے ہیں۔ پروونشل گورنمنٹ بھی ہمارے احکامات دے رہی ہے اور وہ پراپر میرٹ کے اوپر ہمیں کہہ رہی ہے کہ ہم کام کریں۔ عرفان بر صاحب آپ نے اشارہ دیا کہ کچھ موب کے مابین ایسے بھی ایلیمنٹس ہوتے ہیں کہ جو انسٹیگیٹڈ ہوتے ہیں، یعنی کسی کوئی پولیٹیکل گیننگ ہوتی ہے یا انڈر سچویشن پیدا کرنے کے لیے آتے ہیں، یا پھر ایتھنک پروفائلنگ والے لوگ جو ہیں وہ انٹروین کرتے ہیں ایسے واقعات میں۔ تو آپ کا اشارہ جہاں پر ہے وہاں پر ایم پی اے صاحب اور ایک صوبہ وزیر جو ٹرانسپورٹ انفارمیشن کے، انہوں نے بھی کھلم کھلا کہا تھا کہ بھائی بات یہاں تک ختم نہیں ہوگی۔ اسمبلی فلور سے یہ آواز گئی، یہ دھمکی گئی کہ بھائی انسٹیگیٹرز جتنے بھی ہوں گے، یعنی یہ تو موب کے مابین وہ کچھ ایلیمنٹس تھے جو شرپسند عناصر آپ کے بقول، لیکن شرجیل میمن صاحب نے براہ راست اشارہ دیا کہ انسٹیگیٹرز تک بھی ہم ہاتھ ڈالیں گے۔ تو عادل عسکری صاحب یہاں موجود ہیں، اس شہر کا مینڈیٹ میجارٹی میں ان کے پاس ہے، تو انسٹیگیٹرز کے کیا مطلب کہ آپ ایم پی ایم این اے کو دھرنے جا رہے ہیں، گرفتار کرنے جا رہے ہیں؟ آپ مشتاق صاحب مجھ سے مخاطب ہیں؟ جی پلیز، جی ڈی آئی صاحب جی آپ دوبارہ ریپیٹ کریں گے؟ میں نے کہا پیپلز پارٹی کے سٹنگ منسٹر شرجیل میمن صاحب نے فلور آف دی ہاؤس سے یہ میسیج دیا اسپیچ میں کہ بھائی یہ جو نوجوان ہیں جو اشتعال انگیزی کرتے ہیں یا ڈمپر جلاتے ہیں، تیش میں آتے ہیں، صرف یہ عام کامنر نہیں ہیں، یہ انسٹیگیٹڈ ہیں، ان کو انسٹیگیٹ کیا جاتا ہے انڈر سچویشن کریٹ کرنے کے لیے اور ایتھنک کلر دینے کے لیے۔ تو آپ کیا کہیں گے کہ ایسی کوئی بریک تھرو ہوئی ہے انٹروگیشن میں، کوئی پتہ چلا ہے کہ کوئی پولیٹیکل ایفیلیٹڈ بندہ ہے؟ دیکھیے اب میں تو پولیٹیکل پوائنٹ فنگرنگ نہیں کروں گا، میں تو پولیس افسر ہوں، اور میں یہ آپ بتاؤں کہ وہ جو ہم نے دیکھی ہے نا، وہ جو ویڈیوز موجود ہیں سوشل میڈیا پہ بھی موجود ہے، اس میں کچھ لوگ ایسے ہیں جو انسٹیگیٹ کر رہے ہیں، کراؤڈ کو انسٹیگیٹ کر رہے ہیں،
भड़का रहे हैं उनको कि भाई आओ हम जलाएं इनको, टैंकरों को जलाएं। अब उनका किस पॉलिटिकल पार्टी से ताल्लुक है ये तो हम उनको गिरफ्तार करेंगे तब हमें पता चलेगा, लेकिन वो तो वीडियोस में मौजूद है कि वो कुछ लोग ऐसे हैं जो इंस्टिगेट कर रहे हैं इस चीज को। नहीं, मेरा सवाल है कि जो 15 मुलजमान गिरफ्तार हैं जिनका रिमांड है, तहकीकात के दौरान कोई पॉलिटिकल वाबस्तगी उनकी जाहिर हुई है या नहीं हुई है, या मासूम लोग हैं? नहीं, अभी तक पॉलिटिकल वाबस्तगी उनकी जाहिर नहीं हुई। मतलब तमाम नौजवान ये रैंडमली वहां पहुंचे या गुजर रहे थे, उन्होंने ये पेश में आके किया है? हाँ यस, अभी इस स्पेसिफिक इंसिडेंट में तो यही लग रहा है कि जो नौजवान वहां पे बैठे हुए थे उन्होंने लाशों को देखा और इंस्टिगेट हुए और फिर उन्होंने प्रोवोक हुए, फिर वो, लेकिन उसमें उनमें कुछ, जब ये वाकया हो रहा है तो उस वक्त कुछ लोग वहां पे आए हैं, उन्होंने तकरीरें की हैं और इंस्टिगेट करने की कोशिश की है। ये इस तरह की वीडियोस हमारे पास आई हैं। इरफान बलोच साहब, आप कमेटी को हेड भी कर रहे हैं और होना तो ये चाहिए था कि अदर जोन का कोई डीआईजी हेड करता इम्पार्शियलिटी को इंश्योर करने के लिए, लेकिन मैंने इंट्रो में कहा और आपसे बराह रास्त सवाल में कहा कि कंपेटिवली आपने अपना रेपू इम्पार्शियल रखा हुआ है, यानी पब्लिक इम्प्रेशन आपके लिए कि कोई उंगली नहीं उठाएगा। एमपीए साहब ने भी कहा कि आपसे वो राब्ते में हैं, तो समझते हैं कि आप इंसाफ कर पाएंगे, बेगुनाहों को रिलीज करवाएंगे? 100%। वो तो देखे ना, हमने जो पहले दिन गिरफ्तारियां पुलिस ने की थी वो तो कोई 35 गिरफ्तारी की थी, 40 गिरफ्तारी की थी, उसमें जब बेगुनाह था तो उसी दिन हमने रिलीज किया उनको। थोड़ा सा बेटर टुच ये भी है डीआई साहब के जो एक्टिविज्म आपकी अगेंस्ट द किलर, यानी जो ड्राइवर्स हैं उनकी तो प्रॉपर आप न तहकीकात करते हैं, न मंशात की कोई टेस्ट होती है, न उनका मेडिकल होता है, नॉर्मल पुलिसिंग होती है। डंपर वाला खुद रुक गया, मॉब से बचने के लिए पुलिस के हवाले कर दिया अपने आप को, वो डंपर डंप हो गया। और प्रोसिक्यूशन लेवल आपका ये इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर का कि आज तक सिंगल केस रिपोर्टेड नहीं है कन्विक्शन रेट के हवाले से, तो ये तो फेलियर मानेंगे आप? इसमें शायद मैं आपसे थोड़ा डिसएग्री करूं। प्लीज। इस केस में भी हमने उसको प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन किया है, उसको रिमांड लिया हमने डंपर ड्राइवर का। उसमें हमने देखा है कि जब उसके पास लाइसेंस नहीं था तो हमने एडिशनल उसमें पीपीसी के कलम लगाए हैं उसमें, तो मेरा ख्याल है इसमें थोड़ा सा मैं आपसे डिसएग्री करूंगा। मेडिकल हुआ, मंशात ली हुई थी नहीं, नशे में था या नहीं? हेलो सर, मेडिकल हुआ उनका, मेडिकल एमएलओ हुआ उनका? जी बिल्कुल मेडिकल प्रॉपर उनका मेडिकल हुआ है कि ये ड्रग यूज कर रहा था या नहीं कर रहा था, उसका लाइसेंस चेक किया गया है और बाद में उसका रिमांड लिया गया है, यानी उसको प्रॉपर पुलिस कस्टडी लिया गया था कि उसकी इंट्रोगेशन की जाए। क्या कहेंगे इन्वेस्टिगेशन लेवल पे फेल्यूर तो है आज तक कराची में? एक इस रवां साल की बात करूं 541 541 की फिगर है जो बेगुनाह शहरी ट्रैफिक हादसा में जाने गवा चुके हैं। अभी अलग बात है कि डंपर की जद में कितने आए, ट्रॉलर की जद में कितने आए, टैंकर की जद में कितने आए, प्राइवेट व्हीकल की जद में कितने आए, लेकिन रेट ऑफ द इंसिडेंट्स जो है उसमें जो कीमती जाने जा हुई हैं उसमें ये, लेकिन सिंगल केस हमें नहीं दिखाई देता कराची की किसी अदालत से कि किसी ड्राइवर को गफलत पर कोई सजा हुई हो। मिस्टर साहब बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं, दिस इज वेरी अनफॉर्चुनेट। 550 लोग बिल्कुल जो ऑफिशियल फिगर्स भी है, जब मीडिया में जो देख रहा हूँ, बिकॉज आई एम नॉट फ्रॉम ट्रैफिक, लेकिन जो मीडिया में फिगर में देख रहा हूँ 550 से ज्यादा है और वेरी अनफॉर्चुनेट, बहुत ज्यादा इत्तेफाक है। लेकिन बदकिस्मती ये है कि हमारा कानून जो है वो भी इतना सख्त नहीं है ना, जो एक्सीडेंट में डेथ होती है या जख्मी होते हैं उसमें इतना कानून सख्त नहीं है। मेरे ख्याल में उसके ऊपर भी बात होनी चाहिए, उसकी लेजिस्लेशन में बेहतर होनी चाहिए ताकि उनको पर अच्छे तरीके से सजा हो। आदिल अस्करी साहब, आप जिस असेंबली में बैठे वहां पर जाती वेस्टेड इंटरेस्ट के लिए तो हम देखते हैं दिन रात और जल्दी से तरामीम भी हो जाती है, अमेंडमेंट्स भी हो जाती हैं। कोई जाती इंटरेस्ट हो सरकार का तो वो आप तो अपोज करते हैं, वो तो सिंगल मेजॉरिटी में ले जाते हैं, तो इस पे कोई ध्यान तलब किया है, कोई तवज्जो तलब करवाई है ऐवान के आपने कि इस कानून को सख्त किया जाए? इस पे एडजमेंट मोशन भी हमने डाला, इस पर आवाज भी उठाई और बड़ी जोर से आवाज उठाई। और ये जो ऐवान है, ये ऐवान बेसिकली मॉडल बनाने के लिए था, लेकिन ऑब्वियसली मंडी बना दिया गया है और वहाँ पर पैसे लगते हैं लोगों के, और सैनिटर जिस मुल्क के बिकते हों, खरीदे जाते हों, या क्रिमिनल्स जो हैं वो जो है बड़े बड़े सरकारी ओहदों पर बिठा दिया जाए, तो वहाँ पर ऐसे ही हालात इस तरह के आएंगे। ये लोगों की भी बड़ी बात है कि भाई ये ऐसे तमाम निजाम के अंदर ये चीजें बेहतर। अस्करी साहब, जब ऐवान में सीनियर मिनिस्टर कहीं अच्छी जगहों पे ही लगे हुए होते। आदिल अस्करी साहब, जब ऐवान में सीनियर मिनिस्टर शर्जील मेमन साहब स्पीच करे तो ही वाज लुकिंग मच एग्रेसिव रादर,
بڑی صلاحیت ہے شرجیل میمن صاحب سنے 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 سر وہ بڑی ان کا یہ کہنا تھا کہ نہ صرف یہ نوجوان جو گرفتار ہیں بلکہ انسٹیگیٹرز جو شہر کا ماضی میں امن برباد کرنے کے مرتکب تھے ان تک بھی ہاتھ پہنچے گا. تو براہ راست اشارہ آپ لوگوں کی طرف سے. نہیں ایسا وہ آپ سمجھے بات کو مشتاق صاحب, بڑی موٹی سی بات ہے اس میں. اور یہ جتنی صلاحیت ان کے اندر موجود ہے نا, اس صلاحیتوں کو اگر صحیح طور پر انجام دینا, اپنی صلاحیتوں کو, بجائے کہ اپنا ووٹ بینک بڑھانے کے لیے, اور ان کو اندازہ تو ہے نا سچویشن تو چل رہی ہے, کچھ کہہ نہیں سکتے. آپ بتا سکتے ہیں 6 مہینے کے بعد سندھ سرکار کہاں ہوگی یا سال بھر کے اندر کہاں ہوگی, آپ بتا نہیں سکتے. تو اتنی تیزی تک تبدیلیاں آ رہی ہیں اس ملک کے اندر, اور صوبے کے اندر بھی آئیں گی. وہ تو کہہ رہے ہیں آئندہ 2 ٹینیور اور بھی کریں گے, کھیلیں گے 10 سال اور بھی. یہ ہاں, اب یہی دیکھنا ہے نا کہ اگر اس طرح کے انسٹیگیٹر, وہ تو آپ کو جو گورنمنٹ سطح سے بیٹھے ہوئے انہوں نے آپ کو اس بات پر کہا کہ نہیں ایسی کوئی بات نہیں ہے. ان سے پوچھے کہ ہمارا رویہ کیسا ہے ڈسٹرکٹ سینٹرل کے اندر, تو یہ آپ کو بتائیں گے, اور میں بھی جانتا ہوں کہ ان کا رویہ کیسا ہے, اچھا ہے. عادل بھائی ہمارے ساتھ رہیے گا, یہاں وقت ہوا ایک بریک کا, ملتے ہیں بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین, ॻाल्हियुनि जो सिलसिलो जारी आहे. असां सां DIG वेस्ट जेको हुन कॉमेडी सरबराह आहे इरफान बलोच साहब उहो मौजूदु आहे, आदिल अस्करी जेको हुन इलाइक़े जो MP आहे MKM सां उहो मौजूदु आहे. हाणे असां ॻाल्हि ॿोल कंदासीं मेन जंहिंजे मथां आङुरियूं उथनि थियूं, ऐं डंपर एसोसिएशन जेको सदर आहे उहो हमेशह ख़बरुनि जी ज़ीनत बि बणिजंदो रहे थो ऐं तनक़ीद जी ज़द में बि रहे थो. ऐं हिन ते ताज़ो जेको राशिद मिनास रोड ते जेको इंसिडेंट थियो आहे जंहिंमें 2 नौजवान भाउ भेण हयातियूं विञाए वेठा आहिनि, हर अखि आली हुई. जेको साहिब औलाद आहे उहो हिन ते तमामु घणो अफ़सुरदा नज़र आयो, ऐं जेको बि दर्द दिलि रखंदड़ आहे उहो असांखे तमामु घणो उदास नज़र आयो. पर हीउ शख़्स जेको स्टूडियो में वेठो आहे इन ते इल्ज़ामात इहो हुकूमत खे ब्लैकमेल करण जा सेम डे ते बजाए जो जेके फ़ौती भाउ भेण हुया उन्हनि जे घरनि ॾांहुं वञी उन्हनि खे आथत ॾे उन्हनि जे पोयरनि खे. पर हिन छा कयो त पंहिंजा डंपर बचाइण जे लाइ उन्हनि जे लाइ जेको आहे वञी सोराबगोड़ ते धरणो ॾेई वेठो. इन खां पुछूं था त आख़िर ईअं छो पियो करे. लियाकत बेसू साहब, आपके ऊपर तनकीद होती है कि आप बजाय के कोई बेगुनाह इंसानी जान ज़ाया हो, कोई नौजवान शहीद हो डंपर की जद में आके, आप उनके घर नहीं जाते, आप अपने डंपर्स और पैसे बचाने के लिए अपने जो ड्रंक ड्राइवर होते हैं, नशे में धुत होते हैं, उनकी सपोर्ट के लिए आप धरने देकर हुकूमत को ब्लैकमेल करते हैं. ऐसा क्यों करते हैं आप? मुश्ताक, मैंने पहले कुछ बात किया, आपस में रुकावट आ गया. तो नशे के बारे में आप जो पहले नशे की बात कर रहा है, लेकिन ये नशा कहाँ से आता है, तो इस नशे का आड़े कौन सी जगह पे है, तो इसका जिम्मेदार कौन है मुझे ये भी बताओ. पहले एक ही बात है. और दूसरी बात ये है, जो हमारे ड्राइवर है, लेकिन ड्राइवर सब तो मेरा अपना नहीं है, मेरा अपना तो खुद 5-6 गाड़ी है, बकाया मेरा एक जिम्मेदारी है. जिस तरीके से और थाने के अंदर तो एक ही गाड़ी वाला है, 2-2 गाड़ी वाला है, उसको थाने के अंदर तो एक SHO के साथ जान पहचानी. लेकिन इस नशे के बारे में मैं आपको बता रहा हूँ, ड्राइवर का टोटल 2500 दिहाड़ी है, कंडक्टर का टोटल 500 दिहाड़ी है. तो अगर ये चार्ज का नशे या यश का नशे या कोई गैरा वगैरह और का नशे, तो उसका ये 2000 दिहाड़ी है ड्राइवर बेचारे का. तो आपका क्या ख्याल है, वो नशा भी कर सकता है या बाल बच्चे के लिए वो 2000 सब्जी भी मांगता है? एक बात है. लेकिन दूसरी बात ये है, एक्सीडेंट के बारे में मैंने आपको बता दिया. एक्सीडेंट एक हादसा है, एक्सीडेंट किसी का जातिया तो नहीं है. जो जगह पे जिसका बाल बच्चा, जिसका बाप, जिसका भाई एक्सपायर हो गया, जाम बाज कर हो गया, शहीद होगा, उसका गम दर्द तो मेरा गम दर्द भी है. मैं भी इंसान हूँ, ट्रांसपोर्टर. आपका गम दर्द होता तो आप सोराबगोड़ पे धरना नहीं देते, उनके घर जाते. मौका तो दे देना. मैं आपको मौका दे रहा हूँ, आपको आप मुझसे मौकफ लेना तो मुझे मौका तो दे देना. आप बताएं. लेकिन देखो MPS साहब ने बात किया और DIG साहब सर, ये मगरमच्छ के आंसू है आपके कि आपको दर्द है, उनका सदमा है, आपको नहीं है कोई सदमा. आपको डंपर जलाने का सदमा है, इंसानी जान का कोई आपको दुख नहीं है. क्योंकि आपको होता तो आप उनके घर जाते. आप सोराबगोड़ पे बैठे, आपने ट्रैफिक बंद की, पूरा शहर पैक कर दिया, फिर आपके मुज़ाकरात हुए. मुश्ताक भाई, इसके बारे में ये इज्जत के लिए मैं अंदरूनी सिंध के गया, मैं बलूचिस्तान गया, हर जगह पे गया. लेकिन जो जगह पे शर्फसंद लोग होगा, तो वहां जो जगह पे मैं जा रहा हूं तो उस गम दर्द के लिए, लेकिन उसके साथ मैं गम दर्द भी कर लूंगा, तो कम से कम 1000-2000 शर्फसन या 200-250 लोग भी जमा होगा, तो वहां तो मेरा बेइज्जती होगा. देखो, मैं ऐसा काम भी नहीं कर सकता हूं. अभी कराची शहर के अंदर 4-5 महीना हो गया, कराची शहर के अंदर एक आग लग गया.
हम सब कोशिश ये भी कर दूंगा, जो सियासी पार्टी वाला है, जो मीडिया वाला है, ये हमारा और आपका और सबका मुश्तरक, हम सब मुसलमान भाई है, एक पाकिस्तानी है, हम सब कोशिश कर दूंगा जो जगह पे आग लगेगा तो उसके ऊपर पेट्रोल नहीं गिराएगा, उसके ऊपर पानी गिराएगा। लेकिन एक्सीडेंट के बारे में मैं हर जगह पे गया, इसके बारे में मैं आपसे भी पूछेगा। एक गाड़ी ने एक्सीडेंट किया, अरवाई न्यूज देखो, उसने शाम तक पूरा डेटा निकाल दिया, वहां बिल्डिंग में कैमरे भी लगा हुआ है। ये मोटरसाइकिल ये आईरूफ के साथ लग गया, तो वहां तो आईरूफ के साथ उसने टच हो गया, तो फिर डैम्पर का पिछली व्हील है तो वो भी लग गया। चलो वो तो अपने जगह पे उस बेचारा का नुकसान हो गया और 2 बंदा शहीद हो गया, उसका वालिद साहब जख्मी भी होगा, उसका गम दर्द तो मेरा गम दर्द है। बकाया जो 7 गाड़ी वहां शरफसन लोग ने जलाया, तो वो 7 ड्राइवर है और 7 कंडक्टर है, उसके ऊपर तशद्दुद किया। कोई अस्पताल पे पड़ा था, कोई बेहोश पे भी पड़ा था, 7 गाड़ी भी जलाया। लेकिन पुलिस किस लिए, गवर्नमेंट किस लिए, तो उसके साथ जो जगह पे एक्सीडेंट होगा उसके साथ कानूनी कार्रवाई कर दे। लेकिन जो 7 गाड़ी और 7 ड्राइवर 7 कंडक्टर, उस बेचारे का क्या गुनाह है? तो मेरा गम दर्द तो आप क्यों नहीं करा? अच्छा, आप क्या समझते हैं अगरचे इस तरह के भाई साहब वाकयात होते हैं, रोनमा होते हैं, फिर ये जो मुश्तल अफराद आते हैं, जो जिनको आप शरपसंद अनासिर कह रहे हैं, मैं उनको मुश्तल कहता हूं कि सामने लाशें पड़े हों, मैं भी हूँगा, मैं जज्बात में आ जाऊंगा, मैं जज्बात को नहीं रोक सकता। आप जिनको शरपसंद अनासिर कहते हैं, कि क्या ये बात सच है जिसकी तरफ पीपल्स पार्टी के मिनिस्टर ने इशारा किया है कि इनके पीछे कोई और है जिनके ईमा पर ये सारी शहर की कार्रवाई हो रही है और दोबारा शहर को माजी की तरफ बदअमनी में धकेला जा रहा है? तो आप क्या समझते हैं इनके पीछे कौन से अनासिर होंगे? मुश्ताक भाई, मैं आपसे भी पूछेगा, और MPS साहब है और DIG साहब है, और 2 महीने पहले फोरके चौरंगी, सरजानी टोन, नागन चौरंगी पे 11 गाड़ी तो हमारे जलाया। आप मुझे जवाब भी दे दो, वहां न कोई एक्सीडेंट हुआ, न कोई हादसा भी हुआ, तो उस बेचारे का क्या गलती है? किस वजह से वो 11 गाड़ी भी जलाया? आप मुझे जवाब भी दे दे। वो 11 गाड़ी में कुछ एक्सीडेंट हुआ, कुछ बंदा एक्सपायर हुआ, कुछ बंदा शहीद हुआ, कुछ मोटरसाइकिल के साथ कोई गाड़ी ठेच हुआ? मुझे बताओ। कोरंगी में 3 महीने पहले 4 गाड़ी भी जलाया, रोड के किनारे पे भी खड़ा था, रात को 2 बजे टाइम पे, तो उस बेचारे ने कोई एक्सीडेंट किया? मुझे बताओ। अच्छा, आप बताएं, पहले आपने कहा था कि वो पहले वाले बात तो सब अहमद इनके पीछे, आफाक अहमद ने जो बयान दिया था उसके बाद गिरफ्तारियां हुई। अब आप क्या समझते हैं, आफाक अहमद इतना हमें वो जज्बाती दिखाई नहीं देता इन मामलात में, पता नहीं क्या हुआ है, लेकिन आप समझते हैं कि जो मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट है, जिसका मैंडेट है, जिसके MP साहब हमारे साथ है, कि इन नौजवानों के पीछे क्या वो सियासी सोच या इंतशारी सोच हो सकती है? असल की बात यह है, अभी जो ट्रेंड शुरू हो गया, 5-6 महीने हो गया, MPS साहब ने माशाल्लाह बात किया और कितना इज्जतदार बात किया, और DIG साहब ने बात किया, कितना इज्जत वाले बात किया। मुश्ताक भाई देखो, ये ट्रांसपोर्ट हमारा भी बाल बच्चे का रोजी है। जो जगह पे एक्सीडेंट होगा, मैं आपको बता रहा हूँ, कल एक कार ने एक्सीडेंट किया और 2 बंदा शहीद हो गया, परसों मोटरसाइकिल वाले ने एक औरत भी मारा, फिर वहां तो शहीद हो गया। शरा फैसल रोड पे मोटरसाइकिल वाले भी खड़ा था, वहां कार ने 2 बंदा भी शहीद किया। देखो, एक्सीडेंट तो एक हादसा है, एक्सीडेंट किसी का ज़ातियात नहीं है, किसी का भाई, किसी का बेटा, किसी का बच्चा शहीद हो गया, उसका गमदार, तो ये सब मुसलमान का गमदार भी है मुश्ताक भाई। लेकिन अभी जो मैंने आपको बताया, जो टोटल कराची शहर के 4-5 महीने हो गया, हमारा टोटल 33 गाड़ी भी जलाया। लेकिन 33 गाड़ी के एक्सीडेंट कितना गाड़ी ने किया? 3 गाड़ी ने किया या 4 गाड़ी ने किया? बकाया आपको 33 गाड़ियों की फिक्र है, 541 शहरी जाने गवा चुके हाजी साहब। अच्छा मुश्ताक भाई, 541 से हमारे डंपर से भी कितना है? सबसे डंपर को छोड़े, आप इंसानियत की बात करें। इंसानियत को मैं भी यानी बाइक वाला अगर किसको मार देगा, कार वाला, तो आप बोलेंगे मैं भी मारूं। वाले जो हमारे जिम्मेदारी है ना, ये डंपर वाले से कितना है मुझे बताओ। 541 से डंपर से कितना लोग जानबूझ करके शहीद हो गया? 24। बकाया तो कार, मतलब 24 की कोई कीमत नहीं है जान की। नहीं, सबका भी है, वो सबका भी है, ये मैं नहीं कह रहा हूं ना। जो डंपर से एक ट्रेंड बनाया, जो लोग बातें कर रहे हैं डैम्पर माफिया, जिस तरीके से सिंध असेंबली है, किसने सप्लाई दिया? गवर्नर हाउस ने किसने सप्लाई दिया? लियाकत नेशनल अस्पताल भी है, आगा खान अस्पताल भी है, बोर्डिंग भी बनेगा, शहर के अंदर मकान भी बनेगा, रोड का सप्लाई भी है, कचरे का सफाई भी है, मलबा की सफाई भी है। ये मेरा आखिरी सवाल है, प्रोग्राम का वक्त पूरा है, आप बताएं कि इन वाकयात की रोकथाम कैसे मुमकिन है? किस तरह आप संभालोगे ड्राइवर्स को जो बेलगाम है, अंडर कंट्रोल नहीं है? ड्राइवर के बारे में पहले जो सिंध गवर्नमेंट ने डैम्पर के ऊपर पाबंदी लगाया,
صبح 6 بجے سے لے کر شام کو 10 بجے تک ہم نے ڈیمپر نہیں چلایا. دوسری بات یہ ہے آپ توڑا روڈ کی طرف سے کیوں نہیں جا رہا؟ جایا میڈیا والا ہے, جایا سیاستدان بند ہے, ٹو ناظم بیٹھا ہو, کراچی میر بھی بیٹھا ہو, ایم این اے ایم پی ہے, تو کراچی شہر کا روڈ کا جو حالات ہے, جو روڈ کے حالات پہ آپ بات کیوں نہیں کر رہا؟ روڈ کے بیچ میں جو کڈے ہے وہاں کڈے میں رش بھی بنے گا, کڈے کے لیے موٹر سائیکل بھی بریک مارتا ہے, بڑا گاڑی بھی بریک مارتا ہے, کار بھی بریک مارتا ہے, لیکن سندھ گورنمنٹ کو ہونا چاہیے جو اس کا مرمت تو کر دو. روڈ کے درمیان میں کم سے کم 60 فٹ پٹواری ہے, حاجی 50 لیاقت فٹ محسود پٹواری کے ہے. پیچھے کون سی قوتیں ہیں کہ اتنا طاقتور ترین بندہ ہے کراچی میں کہ جو بولتا ہے وہ ہوتا ہے؟ 7 ڈمپر جلے, دہشت گردی کی ایف آئی آر ہوئی, اس کے بعد متعدد گرفتاریاں ہو رہی ہیں, آج تک گرفتاریاں ہو رہی ہیں. تو آپ بتائیں کہ جو بے گناہ لوگ ہیں, ڈی آئی صاحب نے اپنی بات میں ریویل کیا ہے کہ کوئی بھی سیاسی وابستگی والا بندہ نہیں ہے. 60 سے زائد بے گناہ ہماری اطلاعات کے مطابق اس وقت بھی نامعلوم مقامات پر موجود ہیں جن کو انٹروگیٹ کیا جا رہا ہے. آپ بے گناہ گرفتاریوں کی مذمت کریں گے؟ بالکل بھی کریں گے. جو لوگ بے گناہ ہے, ڈائی جی صاحب نے خود ابھی بات کیا, جو بے گناہ لوگ ہیں تو اس کا میں انکوائری کر دوں گا, بے گناہ لوگ میں نکال دوں گا, بے گناہ لوگ میں اس کا مذمت بھی کر دوں گا. جو بے گناہ لوگ ہیں اس طریقے سے ہم جو باتیں کر رہے ہیں, جو ہمارا ایک گاڑی نے ایکسیڈنٹ کیا, یا موٹر سائیکل والے کا غلطی ہے یا ڈیمپر کا غلطی ہے, وہ تو آپ نے جگہ کہا, تو اس بیچارہ 2 بندہ شہید ہو گیا اور ایک زخمی ہوگا, اس کا مذمت میں بھی کر دوں گا. لیکن اس کے ساتھ ایک گاڑی نے ایکسیڈنٹ کیا, جو آئی روف گاڑی ہے جس کے ساتھ موٹر سائیکل لگی ہے, وہ ڈرائیور بھی کدھر ہے, وہ آئی روف گاڑی بھی کدھر ہے, وہ کیوں ابھی تک نہیں پکڑا ہوا؟ اتنا شہر کے اندر یہ آئی روف گاڑی چلے گیا. چلیں آپ کا بہت شکریہ حاجی لیاقت محسود صاحب, ڈی آئی جی ویسٹ عرفان بلوچ صاحب, اور ایم پی اے ایم کیو ایم عادل عسکری صاحب. آپ تمام مہمانوں کا شکریہ کہ اس برننگ ایشو پہ کراچی کے نوجوانوں کو اور شہریوں کو مستقبل میں بچانے کے لیے آپ نے سنجیدگی کے ساتھ یہاں گفتگو کے پروگرام میں. امید ہے کہ مستقبل میں کولیشن کے ساتھ, تعاون کے ساتھ اس مسئلے کے حل کے لیے تمام اسٹیک ہولڈرز بشمول سندھ حکومت اس پہ سنجیدگی کے ساتھ کوئی احکامات جاری کریں گے, اور ہم امید کرتے ہیں کہ مستقبل میں اس قسم کے واقعات کی روک تھام ممکن ہوگی. ناظرین, ہن پروگرام میں صرف ایترو ہی, بے پروگرام میں کہ نئے ٹاپک سے گڈ نئے مہمان سے گڈ حاضر تھا. تیس تائیں اجازت, اللہ بھائی.